यूहन्ना की अंजील उसका 8वां बाब और उसकी 32 आयत में लिखा है, और सच्चाई से वाकिफ हो, सच्चाई तुमको आजाद करेगी। उन्होंने उससे जवाब दिया, हम तो अब्राहम की नस्ल से हैं और कभी किसी की गुलामी में नहीं रहे। तू क्यों कर कहता है कि तुम आजाद किए जाओगे। एक और हवाला पढ़ते हैं, लूका की अंजील है और उसका 14वां बाब है और उसकी 25 आयत को पढ़ते हैं। लिखा है, जब बहुत से लोग उसके साथ जा रहे थे तो उसने फिर कर उनसे कहा, अगर कोई मेरे पास आए और अपने बाप और माँ और बीवी और बच्चों और भाइयों और बहनों बल्कि अपनी जान से भी दुश्मनी ना करे तो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। जो कोई अपनी सलीब ना उठाए और मेरे पीछे ना आए वो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। क्योंकि तुम में ऐसा कौन है कि जब वो एक बुर्ज बनाना चाहे तो पहले बैठकर लागत का हिसाब ना कर ले कि आया मेरे पास उसके तैयार करने का सामान है या नहीं। ऐसा ना हो कि जब नींव डालकर तैयार ना कर सके तो सब देखने वाले ये कहकर उस पर हंसना शुरू करें कि इस शख्स ने इमारत शुरू तो की मगर तकमील ना कर सका। या कौन ऐसा बादशाह है जो दूसरे बादशाह से लड़ने जाता हो और पहले बैठकर मशवरा ना कर ले कि आया मैं 10,000 से उसका मुकाबला कर सकता हूँ या नहीं, जो 20,000 लेकर मुझ पर चढ़ा आता है। बस इसी तरह तुम में से जो कोई अपना सब कुछ तर्क ना करे वो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। नमक अच्छा तो है, लेकिन अगर नमक का मज़ा जाता रहे तो वो किस चीज़ से मज़ेदार किया जाएगा। कलाम मुक़द्दस में से एक और हवाला पढ़ेंगे और ये जो है बहुत अहम हवाला है। ये ईमाल की किताब है, उसका 2 बाब है और उसकी 40 आयत में लिखा है, और उसने और बहुत सी बातें जता कर उन्हें ये नसीहत की कि अपने आप को इस टेढ़ी कौम से बचाओ। बस जिन लोगों ने उसका कलाम कबूल किया उन्होंने बपतिस्मा लिया और उस रोज 3,000 आदमियों के करीब उनमें मिल गए और ये रसूलों से तालीम पाने और रफाकत रखने और रोटी तोड़ने और दुआ करने में मशगूल रहे। हर शख्स पर खौफ छा गया और बहुत से अजीब काम और निशान रसूलों के जरिए से जाहिर होते थे, और जो ईमान लाए थे वो सब एक जगह रहते और सब चीज़ों में शरीक थे और अपनी जायदाद और असबाब बेच कर हर एक की ज़रूरत के मुवाफिक सबको बांट दिया करते थे, और हर रोज़ एक दिल होकर हैकल में जमा हुआ करते और घरों में रोटी तोड़कर खुशी और सादा दिली से खाना खाया करते थे और खुदा की हम्द करते और सब लोगों को अजीज थे, और जो निजात पाते थे उनको खुदावन हर रोज़ उनमें मिला देता था। खुदावन के जिंदा पाक कलाम के पढ़े सुने जाने के वसीला से खुदावन सबको बरकत दे। खुदा का शुक्र है। सब लोग बैठ जाएं। आज जो खुदा के कलाम में से हम सुनेंगे ये एक ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में भी आपने शायद कभी ना सुना हो, क्योंकि आपने इसके बिल्कुल बरक्स सुना होगा। आज ज़्यादातर लोग जो है वो उस चीज़ को सुना रहे हैं जो बाइबल में है ही नहीं है, और वो ये है कि यीशु ने कहा कि जब तक कोई अपनी लागत का हिसाब ना कर ले बुर्ज बनाना शुरू नहीं करता, और अगर उसको अपनी लागत के हिसाब का पता नहीं तो उसका बुर्ज कभी भी कंप्लीट नहीं होगा, इमारत कभी भी कंप्लीट नहीं होगी और वो दरमियान में ही छोड़ देगा और लोग उस पर जो है वो हंसेंगे। अब इसके मानी जो है वो बहुत ही गहरे हैं, और अगर जो यीशु मसीह ने ये तमसील दी है उसका मतलब तब ही हमें सही तौर पर समझ लग सकता है जब हम जो है
اس کو یسوع المسیح کی زندگی میں سے دیکھیں گے. جیسے کہ ابھی جو میں نے یسوع نے کہا کہ اگر کوئی برج بنانا شروع کرتا ہے تو پہلے اپنی لاگت کا حساب کرتا ہے. اب یہ ہرگز یسوع یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ دنیاوی چیزوں کی بات کر رہا ہے کہ فار ایگزامپل آپ نے کوئی بھی کسی کو بات سمجھانی ہو تو پہلے جی کام کرنے سے پہلے لاگت کا حساب لگایا کرو, یہ کر لیا کرو. یہ ہمارے عقلوں کے مطابق یہ باتیں ٹھیک ہیں, لیکن جب آپ یہ حوالہ جو ہے وہ دنیاوی چیزوں یا اپنی حکمت کو ثابت کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں, اس کا مطلب ٹوٹلی تبدیل ہو جاتا ہے اور یہ اپنے اندر سے پاور جو ہے وہ کھو دیتا ہے. یہی وجہ ہے کہ بائبل مقدس کے زیادہ تر آیات کا بید ہم پر کیوں نہیں کھلتا, کیونکہ ہم غلط جگہ پر جو ہے وہ ان ورسز کو یا ان آیات کو بولتے ہیں جن کا مقصد یا جن کا مطلب کچھ اور ہوتا ہے اور ہم کسی اور پرپز یا مقصد کے لیے اس کو استعمال کرتے ہیں. اب یسوع نے ہرگز یہ نہیں کہا کہ جب آپ کاروبار کرو تو پہلے اپنی لاگت کا حساب کرو. نہیں, یسوع نے یہ نہیں کہا. اگر ہم اس کو اس جگہ فٹ کریں گے یہ اپنا بالکل مطلب کھو دے گا. یسوع نے ہرگز یہ نہیں کہا کہ اگر تم بزنس کرنا شروع کرتے ہو تو پہلے, یہ یسوع کا کہنے کا مطلب ہی نہیں ہے. یسوع کا کہنے کا سمپل یہ مطلب ہے کہ جب تم میری شاگردیت اپنانا چاہتے ہو تو پہلے اپنی لاگت کا حساب کر لو. اور آج چرچ میں یہی بتایا نہیں جاتا کہ یسوع کی شاگردیت میں آنے کے لیے آپ کی لاگت کیا ہوگی, کیا مسیحی زندگی گزار سکیں گے یا نہیں گزار سکیں گے. اور جب ہم نہیں گزار پاتے تو ہم دوسروں پر بلیم ڈالتے ہیں, دوسروں پر الزام دینا شروع کرتے ہیں. ہم اپنی ناکامیوں کو دوسروں پر ڈال دیتے ہیں کہ ہماری ناکامیوں کی وجہ دوسرے لوگ ہیں. اور آج یہی چرچ میں سکھایا جاتا ہے کہ یسوع کو جب آپ قبول کر لیتے ہو آپ کی زندگی مکمل طور پر چینج ہو جائے گی. بس بلیسنگ, برکتیں, پیسہ, دولت, شہرت, واٹ ایور جو کچھ بھی مٹیریلسٹک چیزیں ہیں ہم کہتے ہیں وہ آپ کو مل جائیں گے, جبکہ یہ بائبل مقدس کے مطابق مسیحی زندگی کے لیے یہ بالکل ہی غلط ٹیچنگ ہے. اور آج اس لیے مسیحی لوگ یسوع کے ساتھ وفاداری کبھی انہوں نے یا خادمین نے ان کو بتایا ہی نہیں کہ مسیحی زندگی کی لاگت کا کبھی آپ نے حساب لگایا ہے. صرف دعا سے کام اب نہیں چلنے والا, یہ تب تک ہی چلتا تھا یا چلنا تھا جب تک کوئی بتانے والا نہیں تھا. لیکن اگر آج لوگ یہی پرابلم ہے کہ وہ اپنی لاگت کا حساب ہی نہیں کرتے, ان کے نزدیک دعا ہی سب کچھ ہے, ان کے نزدیک چرچ آنا ہی سب کچھ ہے, لیکن ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ مسیح زندگی اپنانے سے پہلے خادمین کو یہ سکھانا چاہیے کہ جو بھی مسیح کو قبول کرنے والا ہے اس کو اپنی لاگت کا حساب کرنا ہوگا. ہم جو لاگت کا حساب لوگوں کو لگا کر دیتے ہیں وہ یہی ہے, برکت آ جائے گی, یسوع کو قبول کر لو, شفا آ جائے گی, یہ آ جائے گا, وہ آ جائے گا. لیکن یسوع نے اس حوالے میں یا اپنی پوری زندگی میں کچھ بھی ایسا نہیں کہا, کیونکہ ہم بائبل کو سمجھتے نہیں ہیں. اس کی وجہ کیا ہے وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا. اب جب آپ نے یسوع کو قبول کر لیا تو چائیں تو تسی مسیح بن گئے. سو آپ نے جو ہے وہ چائیں تو مسیح کو قبول کر لیا. خادمین کی غلط تفسیر کی وجہ سے حالات چینج ہو جائیں گے. اس وجہ سے اب کوئی بھی بائبل مقدس میں ایسا آپ کو حوالہ نہیں ملے گا جس میں رسولوں نے اس طرح کی تعلیم دی ہو اور لوگ تبدیل ہوئے ہوں. اور یہی وجہ ہے کہ ان کا آخر کیسا ہوا اور ہمارا آخر کیسا ہوگا. دنیا میں ان کا آخر دردناک تھا, لیکن ان کی ایٹرنٹی یا ان کی ابدیت وہ محفوظ تھی. اور ہماری دنیا میں ہماری زندگی شاید ان چیزوں سے محفوظ ہو, لیکن ایٹرنٹی دوزخ میں گزرے گی, ابدیت ہمیشہ کی آگ میں گزرے گی, کیونکہ ہم نے کبھی اپنی لاگت کا حساب لگایا ہی نہیں. اور خادمین کو خود پتا نہیں تو انہوں نے کسی کو کیا بتانا ہے. آج لوگوں کی زندگیوں کی بربادی کا سبب لوگ نہیں ہیں, خادمین ہیں, کیونکہ جو کچھ انہوں نے سکھایا ہے لوگ اسی پر عمل کرتے یا نہیں کرتے, کیونکہ ہمارے سکھانے میں پرابلم تھی. ہم نے
جو ہے وہ کبھی یسوع کے ساتھ رفاقت نہ رکھی ہے، نہ رکھنی ہے، اور نہ یسوع کی ہمیں سمجھ لگتی ہے، کیونکہ ہم اپنی حکمت سے چلتے ہیں۔ پالوس رسول جب دمشق کی راہ پر اس پر یسوع المسیح ظاہر ہوئے تو یسوع المسیح نے اس کو جب تبدیل کیا تو یسوع المسیح نے کہا کہ ایک نبی سے کہا کہ جا اور وہ اتنے دنوں سے جو ہے وہ دیکھ نہیں سکتا، وہ اندھا ہو گیا، اس کو جا کر جو ہے وہ بتا دے کہ میں نے جو ہے اس لیے تجھے چنا ہے کہ تو قوموں، بادشاہوں اور اسرائیل پر میرا نام ظاہر کرنے کا میرا چنا ہوا وسیلہ ہے۔ یہ ہے حوالہ بھی میرے سامنے ہی ہے، اعمال کی کتاب اس کے 9ویں باب میں پہلی آیت میں لکھا ہے، اور سول جو ابھی تک خدا کے شاگردوں کو دھمکانے اور قتل کرنے کی دھن میں تھا، سردار کاہن کے پاس گیا اور اس سے دمشق کے عبادت خانوں کے لیے اس مضمون کے خط مانگے۔ آگے آپ یہ سارا پڑھ لیجئے گا، لیکن لکھا ہے کہ 13ویں آیت میں حنانیہ نے جواب دیا، اے خداوند میں نے بہت لوگوں سے اس شخص کا ذکر سنا ہے کہ اس نے یروشلم میں تیرے مقدسوں کے ساتھ کیسی برائیاں کی ہیں۔ کس کے بارے میں؟ سول کے بارے میں، جو بعد میں پالوس رسول بن گیا۔ اور پتہ ہے خدا نے اسے کیا پیغام دیا تھا؟ خدا نے اسے یہی پیغام دیا تھا کہ میں نے تجھے کیوں چنا ہے۔ کیوں چنا ہے؟ 15ویں آیت میں لکھا، مگر خدا نے اس سے کہا تو جا، کیونکہ یہ قوموں، بادشاہوں اور بنی اسرائیل پر میرا نام ظاہر کرنے کے لیے میرا چنا ہوا وسیلہ ہے، اور میں اسے جتا دوں گا کہ اسے میرے نام کی خاطر کس قدر دکھ اٹھانا پڑے گا۔ یہ کون سے یسوع کی میں بات کر رہا ہوں؟ آپ والے یسوع کی میں بات نہیں کر رہا، یہ میں بائبل مقدس والے یسوع کی بات کر رہا ہوں۔ ہم نے یسوع المسیح کو آج تک جو پریچ کیا ہے وہ یسوع ہے ہی نہیں، اس کی کوئی وجہ ہے۔ یسوع نے اس کو چنا، اس کو یسوع نے بتا دیا کہ میں نے تجھے کیوں چنا۔ پترس کو چنا، اس کو بتا دیا میں نے تجھے کیوں چنا۔ اور یہودا اسکریوتی کے بارے میں ہم لوگ اتنا کم جانتے ہیں کہ وہ بالکل ہی ایسے ہی ہے۔ یہودا اسکریوتی کے بارے میں بائبل مقدس میں آپ کو شاید یہ سن کر حیرانگی ہوگی کہ کسی شاگرد کا نام یا کسی شاگرد کے بارے میں پرانے عہد نامہ میں کوئی پروفیسی نہیں ہے، لیکن یہودا اسکریوتی کے بارے میں ایک نہیں، دو نہیں، تین بلکہ بہت ساری جو ہے وہ نبوتیں ہیں۔ ہم ان چیزوں کو انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ میں بھی شاید آج تک ہم نے کبھی یسوع المسیح کا اس طرح تجربہ ہی نہیں کیا جس طرح بائبل کہتی ہے۔ یسوع المسیح کے پاس ایک امیر شخص آیا، اس نے کہا میں ہمیشہ کی زندگی پانا چاہتا ہوں۔ یسوع نے کہا میرے پیچھے آ جا، سب کچھ چھوڑ کر، یہ وغیرہ۔ جتنے بھی لوگ یسوع کے پاس آئے، سیم یسوع نے ان کے ساتھ یہی کہا۔ یسوع کی ٹیچنگ بالکل صاف کلیئر ہے، لیکن چرچ نے آج تک اس ٹیچنگ کو سمجھا ہی نہیں، کیونکہ مشنوں کی بندھی ہوئی پٹی کبھی بھی ہمارے ذہنوں سے نہیں ہٹائی جا سکتی۔ اور یسوع المسیح کو سوچے تھوڑی دیر کے لیے، کیوں قتل کر دیا؟ وجہ کیوں قتل کیا اور کنہوں نے قتل کیا؟ آپ کو پتہ کنہوں نے قتل کیا؟ یہودیوں نے۔ یہودی اس لیے اس کو قتل نہیں کر سکتے تھے، پتھر نہیں مار سکتے تھے۔ یہ بھی جب بائبل کو ہم پڑھتے ہیں نا، ہمیں سمجھ نہیں کچھ لگتی، کیونکہ رومی حکومت نے یہودیوں سے یہ حق چھین لیا تھا کہ تم اپنی شریعت کے مطابق کسی کا فیصلہ نہیں کر سکتے۔ اس لیے وہ یسوع کو بارہا پتھر مارنا چاہتے تھے، لیکن وہ نہیں مار سکے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کے پاس جو ہے وہ لوگوں کو سنسار کرنے کا حق جو ہے وہ رومی حکومت نے جو ہے وہ چھین لیا تھا، اور اس لیے وہ جو ہے وہ پینتوس پلاطوس کے پاس لے گئے تاکہ اس کے ذریعے سے یسوع کو مصلوب کیا جائے۔ یہ چیزیں اتنی آسان نہیں ہیں جتنی آسان ہم سمجھتے ہیں۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ سچائی کی پہچان ہے کیا۔ خدا میں یسوع جس کو چنتا ہے اس کا کوئی پرپز ہوتا ہے۔ اگر میں نے یہ یہودا اسکریوتی کے بارے میں آپ کو بتایا ہے تو یسوع کا ہرگز یہ ہمیں ٹیچ کرنے کا مطلب نہیں تھا کہ یسوع اپنے ساتھ گندے لوگوں کو رکھتا تھا، کیونکہ ہم بائبل کو جانتے نہیں ہیں۔ اگر یسوع یہودا اسکریوتی کو اپنے ساتھ نہ رکھتا تو یاد رکھے وہ یسوع کو نہیں پکڑوا سکتا تھا۔ یسوع بائبل کی نبوتوں کو جانتا تھا، باقی 11 شاگردوں میں سے کوئی ایسا نہیں تھا۔ اور ویسے بھی یہودا اسکریوتی کی زندگی اتنی ڈیٹیل سے بائبل میں لکھی ہے، اور میں نے آج تک کسی خادم کو اس کے بارے میں سناتے ہوئے نہیں دیکھا۔
اس کی وجہ کیا؟ کیونکہ ہمارے نزدیک ٹھیک ہے جی یہودا نے یہ کر دیا، او بھائی اس کی کوئی ریزن تھی، اس کی کوئی وجہ تھی. حیرانی میں ہمیں جو ہے سچائی جب تک نہیں پتا ہوگی ہم کبھی بھی آزاد نہیں ہوں گے. سچائی کی پہچان کیا ہے؟ کہ آپ کا مذہب، آپ کا چرچ، آپ کی فیملی آپ کے اگینسٹ کھڑے ہو جاتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ جھوٹ جو ہے، جھوٹ کے خلاف جب بولا جاتا ہے تو سب جھوٹے اکٹھے ہو جاتے ہیں اپنا دفاع کرنے کے لیے. یہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے، یہ ہم جو ہے یہ اس کی برداشت ہی نہیں کر سکتے کہ کوئی ہمارے خلاف ہو. تو ہم نے آج تک اپنی لاگت کا کبھی حساب ہی نہیں لگایا. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ چرچ کی ہسٹری کتنی ڈارک ہے، کتنی خوفناک ہے، کتنی ہیبت ناک ہے چرچ کی ہسٹری. چرچ نے چرچ کو جلانے تک جو ہے وہ گئے. چرچ، کلیسیا، میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. کچھ لوگ کتابیں پڑھ کر انفارمیشن لیتے ہیں، کچھ لوگ انٹرنیٹ سے انفارمیشن لیتے ہیں. اب جو میں ابھی آپ کو سٹوری بتانے لگا ہوں، کیونکہ میں تو تب تھا ہی نہیں نا جب یہ سارے واقعات ہوئے، تو مجھے کہاں سے پتا چلا؟ خدا نے تو یہ بتانے نہیں ہے نا. لیکن خدا پہلے آپ کی سوچ کو ڈیولپ کرتا ہے تاکہ جب آپ ہسٹری کو پڑھیں تو کس طرح جو ہے وہ آپ ان چیزوں کو ایکسپلین کر سکتے ہیں، ان چیزوں کو بیان کر سکتے ہیں. سنیں، جب بائبل مقدس کا پہلا ترجمہ کیا جانا تھا تو کیا ہوا کہ انگلینڈ میں ایک شخص تھا ولیم ٹینڈول. تو اس نے جو ہے یہ اپنے ذہن میں سوچا کہ میں جو ہے وہ بائبل مقدس کا ترجمہ کروں گا انگلش زبان میں. اور کیا ہوا؟ چرچ نے اس کے خلاف پتہ کیا حکم دیا؟ چرچ نے، خادموں نے اس کو قتل کر دیا جائے گا. اور آپ کو پتہ اس کی موت کیسے ہوئی؟ چرچ کے لوگوں نے، پادریوں نے اور فادرز وغیرہ نے اس کو زندہ جلا دیا. یہ ہے آپ کے چرچ کی ہسٹری. اب اگر یہ خادمین کیوں نہیں بتاتے؟ کیونکہ لوگ ان چیزوں کو قبول کرنے کے لیے تیار ہی نہیں. یہ جھوٹ اتنا زیادہ چرچ میں پھیلا ہوا ہے کہ ہر بندہ اس کی زد میں ہے. اور اگر کوئی یہ سنا دے کہ یہ سب جھوٹ ہے تو سب لوگ اس کے خلاف کھڑے ہو جائیں گے. لیکن ہوز کیئر؟ کس کو اس کی پرواہ ہے؟ جو تو دنیا سے بلونگ کرتا ہے اس کو تو پتہ ہے کہ دنیا کے لوگ، دنیا کی چیزیں اس کے لیے بہتر ہیں. لیکن جس کو اپنی لاگت کا حساب ہوتا ہے وہ ان چیزوں کی پرواہ نہیں کرتا. آپ کیوں خدا یسوع کے ساتھ وفادار نہیں ہیں؟ کیوں آپ اپنے کام کو زیادہ عزیز رکھتے ہیں؟ کیونکہ آپ کو یہی سکھایا جاتا ہے. یہ ایسی کڑوی سچائیاں ہیں جو کہ نہ خادمین سنانے کی ہمت رکھتے ہیں اور نہ وہ سنا سکتے ہیں. سیدھی سی بات ہے. اس شخص کو پتا تھا کہ وہ کیا کرنے جا رہا ہے، اور اس کو یہ بھی پتا تھا کہ اس کی موت کیسے ہوگی. کیونکہ اس وقت کیتھولک مشن جو تھا اس کی بہت ڈارک ہسٹری ہے، بہت ہی. کیونکہ ہمارے خادمی تو یہ کہتے ہیں سارے صحیح نے، وہ بھائی سارے ایویں صحیح نے. کیونکہ تمہیں جب نہیں پتا تو تسی کہو کہ سارے صحیح نے، کوئی بھی صحیح نہیں. اسی سارے بگڑے ہوئے ہیں، اسی سارے خدا تو دور ہے، تاریکی ویچا. سمپل سمجھ لگی؟ اس وقت یہ ہوتا تھا کہ کوئی بھی شخص، صرف جو فادر لوگ ہوتے تھے، جو پادری لوگ ہوتے تھے سمجھنے کے لیے، وہی کلام کو پڑھتے اور انہی کی زبان میں، اس لیے کسی اور زبان میں ترجمہ کرنے کا مطلب ہے سزائے موت. کیا ہے؟ سزائے موت. اگر اس زمانہ میں لوگ یہ سوچتے تھے تو آج اگر پادری سوچے نا وہ روح سے معمور ہے، تو میرا نہیں خیال وہ روح سے معمور ہے، نہیں معمور. اب دیکھیں میں نے بھی تو ہسٹری کی بات ہی کیا، لیکن کلام مقدس کے سانچے میں بالکل وہ پوری آتی ہے، نہ کہ ادھر ادھر دیا مار مور کے چلو جی وقت ضائع کر دیتا. اور یہی آج پرابلم ہے، لوگوں کو اپنی لاگت کا حساب ہی نہیں ہے. لوگوں نے تو یسوع کو اس لیے قبول کیا نا کہ برکت آئے گی، اور یہ غلط چیز ہے. بائبل اس کی جب اجازت دیتی نہیں ہے، ہم کہاں سے گھسیٹ دیتے ہیں. ایک اور شخص تھا مارٹن لوتھر. اب جب یہ کیتھولک مشن ہی جو پہلے وہی بڑا سارا مسیحیت کو کنٹرول کیا ہوا تھا، اس سے پھر آرتھوڈاکس نکلے،
اور پھر اس سے جو ہے وہ 15ویں اور 16ویں صدی میں جو تبدیلی آئی نا وہ مارٹن لوتھر کی وجہ سے آئی. اس نے جو ہے اس نے کہا نہیں بھائی یہ جو ہسٹری کی کتابیں ہیں نا یہ ایکسٹرا کتابیں ہیں, صرف 66 بکس جو ہیں وہ وہی پڑھنے والی ہیں. اب خدا جب آپ کے مائنڈ کو ٹرین کرتا ہے نا تو وہ پہلے اپنے ریولیشن کو کھولتا ہے, پھر آپ کو ان چیزوں کی طرف لے کر آتا ہے. اور جو پہلے ان چیزوں کی طرف لے کر آتا ہے وہ بڑی جلدی گمراہ ہوتے ہیں اور ان کو کچھ پتا نہیں ہوتا کہ انہوں نے کرنا کیا ہے. اور لوگ یہ ہسٹری کی چیزیں بتا کر اپنے آپ کو یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ان کے پاس بڑا علم ہے, لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ان لوگوں کی طرف دیکھیں, ان کو پتا تھا کہ ان کی لاگت کیا ہے. آپ کو نہ پتا ہے اور نہ پتا چل سکتا ہے, کیونکہ خدا کا روح ہم سے بولتا ہی نہیں ہے. یہ جو ہم دعاؤں میں ڈرامے ڈرو میں لگا لیتے ہیں خدا کا روح نہیں بولتا. اب مجھے ایک بات بتائیں, یہاں پر یہ بات کرنا ضروری ہے, ہمارے چرچ کی یہ بات ہے. ایک بندے کو جی خدا نے کلام دیا تو جی یہ میرے لیے تھا, خدا کہتا تو میری یہ خدمت کرنا. اب میں یہ سوچتا ہوں اس بندے کو پتہ نہیں ہے کہ خدا اب یسایہ نبی نہیں بنا رہا, لیکن ہم اس کو اپنے مطلب کے لیے کہہ دیں گے یہ میرے لیے ہے. اب یسایہ نبی کے بارے میں آپ کو ایمن آپ میں سے بھی کسی کو پتہ نہ ہو کہ اس کی موت کیسے ہوئی تھی. ان بیبلیکلی چیزیں جب ہم کرتے ہیں اپنے آپ کو یہی تسلی دینے کے لیے کرتے ہیں, اور باقی بائبل میں اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. اب جب بائبل مقدس میں سے دیکھیں نا, کسی رسول نے جو بھی یسوع کے رسول تھے انہوں نے یہ کبھی بھی حوالہ نہیں دیا کہ ہمارے ساتھ خدا نے یہ کلام کیا تم یسایہ جیسے تم اس جیسے او بھائی ہم میں یہ کس طرح آ گیا, کیونکہ ہم نے سیکھا ہی غلط ہے. سیدھی سی بات, جو کلام میں ہے اس کو ویسے ہی رہنے دے, ہمارے لیے بھی بہتر ہے اور لوگوں کے لیے بھی بہتر ہے. سو بتانے کا یہ مقصد کیا ہے, ہم ایسی چیزیں کر کے سمجھتے ہیں ہم روحانی ہیں. ہم روحانی نہیں ہیں, ہم روحانی نہیں ہے. روحانی کا مطلب دعا کرنا تو ہوتا ہی نہیں ہے نا, لیکن ہمارے نزدیک وہی ہے. کیونکہ مجھے دعا کے بارے میں اتنا بولنے میں پتہ کیوں نہیں ہے. اگر کوئی مجھ سے بات بھی کر لینا تو مجھے پتہ ہے دعا کی طریق کے بارے میں, مجھے پتہ ہے ساری چیزوں کے بارے میں, اس لیے میں اتنی بولڈنس سے کہتا ہوں. اور بائبل بھی اس چیز کی تصدیق کرتی ہے, ادروائز میرا تو کوئی پوائنٹ آف ویو کی کوئی ویلیو نہیں ہے. اور جب مارٹن لوتھر نے یہ کہا تو پتہ ہے اس کے پیچھے ڈارک سیکرٹ کیا ہے. صرف چرچ یہ چاہتا تھا کہ لوگ خود کلام کو نہ پڑھے, کوئی سوال نہ اٹھایا جائے. اس لیے اس نے 95 تھیسیز جو ہے وہ چرچ کے دروازے پر لگا دیں. چرچ نے اس کو باغی قرار دے دیا. چرچ نے, ان لوگوں کو پتا تھا آج جتنے بھی پروٹسٹنٹ فرقے ہیں یہ اسی کی پیداوار ہے, لیکن ہمیں ان چیزوں سے کوئی لینا نہیں. ہم خیالی چیزیں کرتے رہتے ہیں. میں تو کہتے ہیں دعا چھڈو, کوئی کلام نو ویکھو, کلام کہندا کیجے. دعا آپ کو گائیڈ نہیں کرتی, خدا کا کلام آپ کو گائیڈ کرتا ہے. ہم لکیر کے فقیر ہیں, ہمیں کچھ بھی پتہ نہیں ہے. لیکن بات یہ ہے کہ اپنی لاگت کا حساب آپ نے کب لگانا ہے. جب تک آپ نہیں لگا سکتے آپ کبھی بھی مسیحی زندگی کامیابی کے ساتھ نہیں گزار سکتے. کامیابی سے مراد ہرگز یہ نہیں ہے, میں جو ہے وہ دوسری کامیابی کی بات کر رہا ہوں, یعنی کہ مسیح کے ساتھ پیوست ہو کر چلتے رہنا, یہ کامیابی کی بات ہے. ہم پتہ بائبل کو بالکل ہی ایسے مروڑ تروڑ کے پتہ نہیں کیا سے کیا بنا دیا, کھچڑی بنا دی ہے. اب صحیح بائبل تو ہے ہی نہیں ہے. یسوع نے کہا اگر کوئی میرے پیچھے آنا چاہے اپنے ماں باپ سے دشمنی کرے. اچھا اب اس آیت کو بھی نا ہم نہیں سمجھتے, اس کی وجہ کیا ہے, ہمیں بائبل آتی نہیں ہے. پتہ ہے آپ کے ماں باپ کب آپ کے خلاف ہوتے ہیں, آپ کے کلیسیا آپ کے خاندان کب آپ کے خلاف ہوتے ہیں, جب آپ ان کے جھوٹ کے خلاف بولتے ہیں. اور اگر آپ اپنے خاندان کے ساتھ ابھی تک ملے ہوئے ہیں اور ان کے کان تک جوں نہیں رینگتی ہے دعا شامہ, کسے کام دیاں نہیں جے, کسے کام دیاں نہیں جے. پوری دنیا میں جڑے مرضی پادری دا میسج سن لو, میں میسج کسے دا سن کے تیار نہیں کرتا. ہاں جو میں ابھی ہسٹوریکلی 2 میں نے واقعات بتائے یہ میں نے ہسٹری سے لیے ہیں, لیکن کلام میں کدی کسی دا سن کے نہیں اگے سنایا, اور نہ مجھے کسی کلام دی ضرورت ہے, کیونکہ مجھے پتہ ہے میری اس زمین تے خدمت کی ہے. جنہوں پتہ ہے نا وہ دی خدمت کی, وہ کدی میسج ختم نہیں ہوندے, تے جہدے کول نہیں وہ کو میسج کدی ہوندے ہی نہیں. سو دیکھیں کہ شگرد پہلی کلیسیا, ابتدائی کلیسیا جو ہے, ان کو پتا تھا کہ ان کو جب عمارت انہوں نے بنانی ہے تو کیا لاگت ہوگی. لاگت کیا ہوگی, اپنے ماں باپ سے دشمنی کرنی پڑے گی. کیسے, کیونکہ جو ان کا بلیف ہے, جو ان کا یقین ہے, آپ بالکل اس کے اگر الٹ چلتے ہیں تو اوبیسلی وہ آپ کے دشمن ہو جائیں گے. یہ کوئی
इतनी कॉम्प्लिकेटेड बात नहीं है, लेकिन हमें क्या पता, बाइबल तो पढ़ते नहीं है। बहन भाई आपके दुश्मन हो जाएंगे। और जब खुदा ने आपको बुलाया है तो बाइबल मुकद्दस में से कोई एक ऐसा नबी हो, कोई ऐसा एक रसूल हो जिसको लोगों ने अप्रिशिएट किया हो तो बताएं, अगर नहीं तो बराए मेहरबानी खुदा से रहम की दुआ करें। इसके अलावा मैं कुछ नहीं कह सकता। ठोकरों का लगना जरूर है, लेकिन अफसोस उस शख्स पर जिसके वसीला से ठोकरें लगती हैं। और ये पता है किसके बारे में कहा? ये खुदा यीशु ने उन लोगों के बारे में कहा जो उसके नाम से कहलाते हैं और जो वो लोग जो ठोकर खिलाते हैं। हमने कभी अपनी लागत का हिसाब लगाया ही नहीं है। यीशु ने कहा कि जब कोई शख्स घर बनाना शुरू करता है या बुर्ज बनाना शुरू करता है, पहले अपनी लागत का क्या करता है? हिसाब करता है, इतने लाख रुपया लगेगा, इतने फौजी मुझे चाहिए जंग करने के लिए, और अगर नहीं तो क्या करेगा? दूसरे बादशाह से जाकर सुलह कर लेगा। इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि तुसी असी बस शैतान ने सुलह की थी, दुनिया ने सुलह की थी। भाई हमने दुनिया में रहना है तो हमने दुनिया जैसे काम भी करने हैं, हमने दुनिया जैसे काम भी करने हैं। हमारा और हमारी टीचिंग और बाइबल मुकद्दस की टीचिंग का ज़मीन आसमान का फ़र्क है। पतरस को और यहूदा अस्करियोती ने पता है यीशु को क्यों पकड़वाया? उसको यही पता था कि यीशु मसीह बादशाह है, ज़मीनी बादशाह, और वो लड़ेगा। और जब उसने अपनी मौत का इज़हार किया, सबसे पहले यहूदा अस्करियोती ने ही इनकार किया। आपने बाइबल को कभी पढ़ा नहीं है। वो कभी यीशु पर ईमान लेकर आया ही नहीं था। वो यीशु के साथ सिर्फ इसलिए था कि वो वजीर वगैरह बनना चाहता था, और कोई बात नहीं। एडे भी ना रूहानी हो कि तुहानू रूहानी गल दी समझ भी ना लगे। सब शागिर्द यीशु पर गाहे बगाहे अपने ईमान की तस्दीक करते थे, लेकिन यहूदा के बारे में कभी भी हम नहीं देखते कि उसने अपने ईमान का इकरार किया हो, कभी भी नहीं। वो कभी भी यीशु मसीह पर ईमान नहीं लाया, और यीशु मसीह ने उसको खुद चुना कि यीशु मसीह के 12 शागिर्दों में से वो लोग थे जो यीशु मसीह के पास आए। जो यीशु मसीह के पास आए उसमें से एक भी यीशु ने शागिर्द नहीं चुना। यीशु ने सिर्फ उनको चुना जिनको उसने बुलाया था। और हर शागिर्द की जिंदगी में खुदा का क्या मकसद है, ये भी कलाम में लिखा हुआ है, लेकिन है रहने में मैं इस चीज़ को नहीं, क्योंकि ये तो एक बड़ी लंबी चौड़ी बातें हैं, बड़ी गहरी बातें हैं, लेकिन बात सिर्फ ये है कि हमने कभी हिसाब ही नहीं लगाया, हमें पता ही नहीं है। आपने जब यीशु को कबूल किया, क्या आपको पता था आपको वक्त देना पड़ेगा? नहीं, जो तुहाडे को टाइम होए तुसी उदों कड्डो, और यही आपने गलत लागत का हिसाब लगाया। तुहानू पता है कि जो तुसी यीशु को कबूल करना सी, तुहाडे माँ प्यो तुहाडे खिलाफ हो जाना। नहीं, तुहानू ये सिखाया नहीं गया माँ प्यो की इज्जत करो। इज्जत करने का हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि आप जब कलाम की बात आती है आप कॉम्प्रोमाइज़ करें। इज्जत करना और कलाम के मुताबिक चलना कोई और बात है। अगर आपके माँ बाप आपके पॉइंट ऑफ व्यू से एग्री नहीं करते तो ये मैटर नहीं है, ये अहम नहीं है, उनकी अपनी सोच है आपकी। और वैसे भी मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि लोग ये समझते हैं तजर्बे से कलाम आता है। तजर्बे से कलाम नहीं आता, खुदा के रूह के भेदों के वसीला से कलाम आता है। आपने बाइबल को कभी पढ़ा नहीं है? कलाम में लिखा कि मैंने बच्चों के मुंह से, और खुदा का रूह किसी का गुलाम नहीं है, वो खिदमतें अपनी मर्जी से देता है। और आज चर्च में खिदमतें हम अपनी मर्जी से देते हैं, उसकी रीज़न हमें पता है हम क्यों देते हैं, खुदा का रूह नहीं है। समझ लगी? आपने जब यीशु को कबूल किया, क्या आपको पता था कि आपको कितनी मुश्किल से जिंदगी गुजारनी पड़ेगी? नहीं, आपको नहीं था पता। आपको वक्त देना पड़ेगा, आपको जो है वो बहुत सारी चीजों की कुर्बानी देनी पड़ेगी। हमें नहीं था पता, और आज तक भी नहीं पता, और आने वाले दिनों में भी नहीं पता चलना। हम इस तरह बाइबल को मॉडिफिकेशन उसमें कर दी है कि असल बाइबल मुकद्दस की सच्चाइयां हमसे कोसों दूर हैं। अब दुआ से मुझे पता क्यों इतनी चिढ़ आती है, मैं सही बताता हूं, क्योंकि जिन चीजों का यीशु ने वादा किया ही नहीं, हम वो भी दुआओं में मांगते फिरते हैं, और फिर सोचते हैं दुआ से सब कुछ हो सकता है। नहीं होता, ये झूठ है। अगर आज होता हो, हर मसीह दुआ करता है, करता या नहीं करता? करता या नहीं करता? सब करते हैं। और पता है लोगों को ये मेरी बात सुन के क्यों नहीं हजम होती? क्योंकि वो कलाम को नहीं जानते। उनके नज़दीक मैं तो कह रहा हूँ जी दुआ नहीं करनी, वो भाई तुहाडा अपनी प्रॉब्लम है, ये मेरी प्रॉब्लम नहीं। अगर तुसी कलाम नूं नहीं समझदे तो तुहानूं सुनन दी जरूरत है। अगर फिर सुन के भी नहीं समझ लगदी
तो फिर तुहाडा खुदा ही हाफिज है। अपनी जब आपने मसीही इमारत बनानी थी, अपनी लागत का कभी हिसाब किया आपने बैठ कर? यार मुझे तो टाइम की भी कुर्बानी, कलाम में लिखा अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, अपनी सारी अकल ताकत से खुदावंद अपने खुदा से ताकत आप किन कामों में इस्तेमाल करते हैं? काम भी करना चाहिए। मेरा नहीं ख्याल कि ये बाइबल हमें कहते या नहीं कहते, वो तो आपने करना ही करना है। और अगर हम काम पर ज़्यादा फोकस करते हैं, हमारा मकसद कुछ और है। जब लिखा है कि अपने सारे दिल से, सारी अक्ल, और जो हमारी हिकमत है ना, वो तो बड़ी अजीब सी चीज़ है। खुदा की हिकमत तो हम लेना नहीं चाहते, तो हम इन चीज़ों को, भाई देखो जी काम भी तो करना है। वो भाई कौन कहता काम नहीं करना? करो काम, काम करो, लेकिन ये भी देखो कि बाइबल कहती क्या है। सिर्फ काम की गल ना सुन के उत्थे हाँ जी ठीक है काम करना चाहिए, वो काम करो कि तुहाडे को कोई काम छीन लेंदा। वैसे भी तुसी अगर बाइबल कह भी देंदी काम ना करो तो तुसी करना ही करना सी। मिसालें देते एलिया की, एलिया को खुदा ने मुहैया कर दिया, वो किहड़ा काम करदे? तो तुसी भी इंज करके देखो, साडा उन्ना ईमान ही नहीं, सिर्फ ड्रामे करी दे, होर कुछ नहीं करते असी। ऐ मैं गल्लां करना सीधियां सीधियां। आज कलीसिया यही कर रही है, कलीसिया सिर्फ तमाशे कर रही है, अदरवाइज वो आसमान पर जाने की कोई तैयारी नहीं कर रही। सफीरा और हननिया के बारे में जानते हो कौन थे? उन्होंने अपनी लागत का हिसाब नहीं लगाया था। और पतरस जो है वो पहली कलीसिया को यही टीच करता था। दैट्स वाई उन्होंने अपना सब कुछ बेचकर जो है वो शागिर्दों के पाँव में लाकर रख दिया, क्योंकि पतरस उनको सिखाता था ये, और उनको पता था। लेकिन क्या हुआ? हननिया सफीरा ने लागत का हिसाब नहीं लगाया। वो यार थोड़ा सा रख लो, 80-10वें हिस्से के बारे इंडिया तमहीदा बन बन के लोगों को सिखाने की कोशिश करने आ। उन्हें तो सारा कोई लिया के थोड़ा जिहा हिस्सा रख लिया सी, ते पतरस नूं खुदा दे रूह ने कह दिता सी साडे अंदर खुदा दा रूह ही कोई नहीं ना, तो बस जो मर्जी असी कीती है। ये हकीकत है, इसमें मैं भी आता हूँ, आप भी आते, हम सब ही ऐसे हैं। समझ लगी है या नहीं लगी? मुझे भी पता मैं क्या बोलता हूँ, मुझे भी पता है कि मैं क्या बोलता हूँ, लेकिन मुझे ये भी पता है कि मेरी लागत है क्या। यीशु के शागिर्दों को इस चीज़ का पता नहीं था, तो इसलिए वो गतसमनी बाग में से भाग गए। लेकिन जब यीशु मसीह ने दोबारा उन्हें इकट्ठा किया, फिर उनको पता चला क्या कि हमारी जो हमने इमारत शुरू की है उसकी लागत क्या है। और फिर पतरस जैसा कहता है, यीशु मैं 3 दफा इनकार तो किया, लेकिन हुण तू जो कहेंगा मैं करांगा। उन्हें क्या, तू जो बुढ़ा हैगा तेनों भी कत्ल किया जाएगा। यीशु के 12 शागिर्दों को जो है वो कत्ल किया गया, यूहन्ना के अलावा जिसने मुकाशफा लिखा। फिर 11 शागिर्द बनते हैं। क्यों? उसकी वजह क्या थी? उसकी वजह यही थी कि उन लोगों को पता था कि लागत क्या है, लागत क्या है। हम दुनिया भी रखना चाहते हैं और ऊपर ऊपर से दुआएं भी करना चाहते हैं, ऊपर ऊपर से चर्च भी आ जाना चाहते हैं, और हम सोचते हैं हम बड़ा कोई मार लेते हैं। ये आपके नज़दीक सुनने में ये बातें बड़ी अटपटी सी लगती हैं, क्योंकि आपको इनका तजर्बा नहीं है। और जिन पर खुदा इसके भेद को खोलता है ना, वही ये बयान कर सकता है। अब कुछ लोग सेमिनरी से सीखते हैं, तो कुछ लोग इंटरनेट से सीख लेते हैं। अब दोनों में फ़र्क तो कोई नहीं है कि फ़र्क है वे दसो, फ़र्क तो कोई नहीं है। लेकिन फ़र्क कहाँ पर है कि आप जहाँ से मर्जी सीखो, लेकिन जब तक खुदा का भेद आपकी ज़िंदगी में नहीं खुलेगा, आप किसी भी तालीम के झोंके में आ जाएंगे। और आज चर्च ये एक्सेप्ट करने के लिए तैयार ही नहीं कि वो गलत चल रहा है। जिसने बाइबल का पहला तर्जमा किया उसको क्यों जला दिया गया? ईमानदारों ने जलाया था, वो भी अपने आप को यही समझते थे। मार्टिन लूथर के बारे में, उसको भी चर्च से खारिज कर दिया गया, उस पर भी गिरदारी का मुकदमा दर्ज कर दिया गया। चर्च ने यह किया क्योंकि हम खुदा की ना लीडरशिप में रहना चाहते हैं और ना हम उसको अपना चरवाहा बनाना चाहते हैं। खुदा यीशु ने कहा किसी को ज़मीन पर अपना बाप ना कहो,
ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਹੀ ਬਾਪ ਹੈ, ਆਸਮਾਨੀ ਬਾਪ, ਸਪਿਰਚੁਅਲ ਫਾਦਰ। ਵਾਓ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਬਾਈਬਲ ਦੇ ਉਸੂਲਾਂ ਨੂੰ ਤੋੜਨਾ ਹੈ, ਰੱਜ ਕੇ ਤੋੜਨਾ ਹੈ। ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡਾ ਆਸਮਾਨੀ ਬਾਪ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਇਸ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਮੀਨੀ स्पिरिचुअल फादर बनाने पैंदे ने। यार जो भी ये चर्चिज में हो रहा, जो भी हम कर रहे हैं, ये तो ऐसे फजूल सी चीज़ें ही हैं। हम तो ये भूल ही चुके हैं कि यीशु भी किसी पर्सनैलिटी का नाम है। आपको जब यीशु मसीह का पता चला, उसके बाद फ़ौरन आपने कौन सी तालीम ली है? यीशु से आपने तालीम पाई है या चर्च से? जो चर्च तालीम देता है, कोई भी चर्च हो, वो यीशु नहीं है, और जो यीशु तालीम देता है वो चर्च में नहीं है। समझ लगी? कोई अच्छी से अच्छी भी मिशन आ जाए ना, उसके भी जो असूल बनाए ना, वो खुदा ने नहीं बनाए। मैं तो सीधी सी बात करता हूँ, कोई भी मिशन लाया हो, भावें अद्धी अंजील सुना दी है तो भावें पूरी सुना दी है, हैं? समझ जाओ। तो वो असूल पता किन्ना बनाए ने? वो फाउंडर्स ने। भाई ए बुनियादी असूल ने, ए असूल ने, ए असूल ने, लेकिन वो असूल नहीं है। और अगर हम बाइबल को समझना चाहते हैं, यीशु मसीह में से होकर बाइबल को नहीं समझेंगे, हमें कभी भी बाइबल की समझ नहीं लगेगी। समझ लगे या नहीं लगी? तो ये है कि आपको अपनी लागत का हिसाब होना चाहिए था, नहीं है तो इसलिए आज आप, वो पंजाबी कहते हैं, कभी ठुड्डे खा के मुंह पड़वाया होंगे, जो कभी कन्न, कभी सिर, कभी मत्था, पता नहीं की करके असी खुदा तो इन्ने दूर चले गए, इन्ने दूर, तो सिर्फ आ जाके सारा दुआ दई जे, और कोई गल नहीं जे सानू। वो भाई दुआ तो उदों ही अच्छी लगती ना जो तुहाडी रूहानी जिंदगी भी वधे। समझे या नहीं? नहीं समझे, मुझे पता। और वैसे भी बाइबल में कोई एक हवाला हो कि लिखा हो कि भाई दुआ से आपकी रूहानी जिंदगी बढ़ती है, तो मनो तुसीं वाह दो। नहीं है। क्यों नहीं है? उन दुनिया का कोई पादरी इंज तलीम ही नहीं देता, उसकी वजह। लेकिन वो अगर मैं ये बताता हूं तो मैं ये भी कहता हूं कि कलाम में लिखा क्या है। सो बात ये है कि चूंकि खुदा ने हमें ये सिखाया ही नहीं, हमारा उस्ताद खुदा है ही नहीं। और जो लोग कहते हैं ना कि नहीं जी जमीन तो उस्ताद होना चाहिए, उनको आज तक कलाम की समझ नहीं लगी। अगर जमीनी उस्तादा की तुसी गल करते हो तो उन्होंने भी किसी को सिक्ख्या ही होंदा है। जे कोई 7 डे वाले का होएगा ना उस्ताद, तो जिन्ना मर्जी हो, कोई इलम हो, जो मर्जी हो, 7 डे की तलीम ही देगा। कैथलिक दी होगी, कैथलिक दी देगा। जो मर्जी कर लो तुसी, जिन्ने मर्जी तुसी रूहानी बन लो। लेकिन याद रखें कि आपको अगर यीशु मसीह का हकीकी तौर पर तजर्बा नहीं होगा, आपको इन बातों की समझ नहीं लगनी। सोचिए, आप 1 मिनट के लिए सोचें, जो तौबा की थी, सब तो पहले तुहानू की सिखाया गया? आप भी सोचे, मैं भी सोचता हूँ, हम सोचे जरा। जब हमें यह सुनाया गया कि जब यीशु को आप कबूल कर लोगे आपके साथ होगा क्या, तो सोचे वो सही था, ये जो बाइबल में मैंने पढ़ा वो सही है। आपको लगेगा वो सही है, क्योंकि वो आप बचपन से सीखा है आपने, नस्ल दर नस्ल। ये सिर्फ मैं तो समझता, हमारे खादमों को तो समझ नहीं लगती। ये आज जो तालीम हम सुन रहे हैं, ये अगर मैं सोचूं ना, नहीं जी ये मेरी बनाई हुई तालीम है, ऐसा नहीं है। वो सानू पिछों आई है, सानू पिछों मिली है, सानू पिछों मिली है। लेकिन बात ये है कि मैं भाइयों बहनों आपको बताना चाहता हूं, आपकी जिंदगी पता क्यों मजबूत नहीं है मसीह में? आपको अपनी लागत का हिसाब ही नहीं था। पता आपकी जिंदगी क्यों यीशु में मजबूत नहीं है? क्योंकि आपको पता ही नहीं था कि आपने क्या करना है, और अभी तक नहीं पता चला। वो भाई मेन मकसद आपका कलाम होना चाहिए। और जब दुआ की बात करते हैं ना, दुआ में तो ये पता ही नहीं ना चलता ये बंदा कलाम से वाकिफ भी है या नहीं है, जितनी मर्जी दुआ की थी। लेकिन बात यह है, आज मैं आपको यही बताना चाहता हूं, जब यीशु मसीह को आपने कबूल कर लिया तो पता आपको क्या क्या कुर्बानी देनी पड़ेगी? अपने बदन की, अपनी ख्वाहिशों की, अपनी सोचों की, अपने पैसे की, अपने कारोबार की, अपने बदन की, अपने रिश्तेदारों की, व्हाटएवर, जो कुछ भी हम जो चीज़ें हमें अजीज हैं उन सब की हमें कुर्बानी देनी पड़ेगी, और जो चीज़ हमें अजीज नहीं उसकी भी कुर्बानी देनी पड़ेगी।
ਤੁਸੀਂ ਦੁਆ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਹੋਰ ਦੁਆ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਜਾਂ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਦੁਆ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿਹੜਾ ਨਵਾਂ ਕਲਾਮ ਦਾ ਭੇਤ ਅੱਜ ਤੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਦਾ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਦੂਸਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਕੰਨ ਖੜੇ ਕਰਦੇ? ਕੋਈ ਨਹੀਂ। क्यों? खुदा का रूह है ही नहीं। और जिन लोगों की जिंदगी में खुदा का मकसद होता है, पर्पस होता है, याद रखें, मैंने पिछले मंगल भी बताया था, खुदा में यीशु उनको दूसरों में मिलने ही नहीं देता। वो कैसे? उनकी बातें ही जो है वो उनको दूसरों से जुदा करती हैं, और इस तरह होता है कि जो कुछ वो बोलते हैं लोग उस शख्स के खिलाफ हो जाते हैं। सो अगर कोई ये समझता है कि उसको बहुत कलाम आता है, तो मैं समझता मुझे उससे भी ज्यादा आता है। अगर कोई हिस्ट्री की बात करे मेरे साथ वो भी कर ले, अगर कोई कलाम की करे मेरे साथ वो भी कर ले, क्योंकि जहां पर मैंने बढ़ना है मुझे पता है मैंने बढ़ना है, और जहां पर मुझे कम होना है मुझे पता है मैंने कम होना है। ये पौलुस ने कहा था। सो मैं ये नहीं कह रहा कि मेरे पास सारा इल्म है, नहीं, लेकिन बाइबल मुकद्दस के जो सच्चाइयां हैं दरअसल वही हमें जो है वो आजाद करती हैं। हालेलुया। यीशु ने ये नहीं कहा ओए दुआ करो आजाद हो जाओगे, नहीं, यीशु ने कहा कि सच्चाई से वाकिफ हो, सच्चाई तुम्हें क्या करेगी? क्या करेगी? आजाद करेगी। और उन्होंने पता क्या कहा? ये वो लोग थे जो यीशु के शागिर्दों में शामिल होना चाहते थे, लेकिन यीशु ने कहा सच्चाई से वाकिफ हो, सच्चाई तुम्हें आजाद करेगी। तो उन्होंने पता क्या कहा? सारे ते बाप दादा कभी गुलामी च नहीं रहे, तू किहड़ी गुलामी की गल करना है? सो सच्चाई से वाकिफ तब भी आप होंगे जब खुदा का रूह आप पर कलाम के भेदों को खोलेगा। हालेलुया। मेरे मैसेज में दो ही चीजें होती हैं ज्यादा, खुदा का कलाम पहले ही और उसको रूह को उसके वसीला से खोलता है, इसमें बाकी कोई चीज नहीं होती। कि कभी आपने सुना है नहीं जी ठीक है तुम दुआ भी कर लो तो सच्चाई खोल जाएगी, असं सारे दुआवां तो करने हैं। सच्चाई यही है, लेकिन ये हमें हजम नहीं हो सकती। और सच्चाई का ताल्लुक जो है वो इंसान की ना दुआ से है, ना रियाजत से है, ना बाइबल पढ़ने पढ़ाने से है। सच्चाई का ताल्लुक सिर्फ खुदा से है। दुआ से सब कुछ हो जाता है, तो फिर वो भी दूर करके फौरन टाइम ना क्यों नहीं चर्च आते, खुदा दे नाल क्यों नहीं चल पाते? क्यों? क्योंकि ये हकीकत है ही नहीं। आज के दिन के लिए आज का दुख काफी है, कल का दिन अपनी फिक्र आप करेगा। आओ सारे खड़े हो जाए।